GS हर्बल होलसेल आयुर्वेदिक अद्वियात का काबिल एतमाद मरकज। तिजारत के ख्वाहिशमंद हजरात को हम मुकम्मल ट्रेनिंग देते हैं। हमारे साथ तिजारत करके भरपूर पैसा कमाएं। उलमाए किराम, हुफ्फाज, डॉक्टर्स और मेडिकल वालों के लिए खुसूसी रियायत। तफसीलात के लिए अभी राब्ता करें। सनशाइन हर्बल मायूस शादीशुदा मर्दों के लिए जड़ी बूटियों से तैयार करदा असरदार दवा। इसके अलावा वजन बढ़ाने और मोटापा कम करने के लिए लाजवाब दवाएं इंडिया में कहीं भी हासिल करने के लिए अभी कॉल करें। रीनोट वेलनेस नोवा दाद, खाद, खुजली, फंगल इन्फेक्शन और उसके अलावा बड़ी बड़ी बीमारियों का भरोसामंद इलाज। रीनोट इस नोवा एक लाजवाब दवा। तफसीलात के लिए अभी कॉल करें। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। तहफ़्फ़ुज़ दीन मीडिया के ख़ास प्रोग्राम प्राइम टाइम में मैं आपका मेज़बान ज़ियाउर रहमान महफूज़ फ़ारूक़ी। आगे बढ़ने से पहले मेरी आप तमाम से गुजारिश है कि इस वीडियो को पूरा देखें, इसको खूब शेयर, लाइक और हाँ सब्सक्राइब करना ना भूलें। नाज़रीन, आगे बढ़ते हैं आज के मौजू की तरफ। ज़िंदगी में मसाइल, मसाइब और मुश्किलात आते रहते हैं। ऐसे में इंसान घबरा जाता है, बेचैन हो उठता है और इस पर मायूसी, नाउम्मीदी, डिप्रेशन का हमला होता है। ये हमला उन मसाइब व मुश्किलात को बर्दाश्त करने की सलाहियत को ख़ासा मुतासिर करता है। मसाइब और परेशानियाँ कुछ भी हो सकते हैं। नौकरी छूट जाए या किसी करीबी अजीज़ की मौत का गम, दुनिया से दिल उचाट हो जाए, कभी अपनी गिरती सेहत और दवा इलाज से फ़ायदा नहीं होने की वजह से भी आदमी अपनी ज़िंदगी से मायूस हो जाता है। खुसूसन इस वक्त जो मुल्क के हालात हैं और मुसलमानों को जिन मसाइल का सामना है, हुकूमती सतह पर उनको दूसरे दर्जे के शहरी बनाने की जो मुहिम चल रही है और जिस तरह मुसलमानों की गिरफ्तारियां अमल में आ रही हैं और 10-20 साल के बाद अदालत उनको बाइज़्ज़त बरी कर रही है, ज़िंदगी के कीमती माहों व साल कैद व बंद में गुजर जाते हैं और बाहर आने के बाद भी समाज की तिरछी नज़रों का इनको सामना करना पड़ रहा है। इससे मुस्तक़बिल के बारे में मायूसी और खौफ का गलबा है। ये मायूसी आपके हाल और मुस्तक़बिल को मुतासिर न करे, इसके लिए ख़ुद को पुरअज़्म रखना ज़रूरी है। हालात से घबराने के बजाय हालात से मुकाबले की क़ुव्वत अपने अंदर पैदा करने की ज़रूरत है। गो ये बहुत आसान नहीं होता, इसके लिए ख़ुद को नफ्सियाती तौर पर तैयार करना होता है और अपनी ज़ात से काउंसलिंग करनी होती है। इस काउंसलिंग का पहला सवाल ये हो सकता है कि फ़िक्रमंद होकर कोई फ़ायदा नहीं, इसलिए कि जो कुछ हो चुका हम इसको लौटाने पर कादिर नहीं हैं। हालांकि आप हर मुमकिन उस खबर के बुरे असरात का सामना करने के लिए तैयार हो गए थे और उसके नताइज पर भी आपकी गहरी नज़र थी, लेकिन तदबीर के दर्जे में आपको उसको रोकने पर कादिर नहीं थे आप। इसलिए दिलो दिमाग में खौफ को नहीं घुसने दें। बहुत सारे काम खौफ की नफ्सियात से बिगड़ जाते हैं। ज़ाहिर है फ़िक्रमंद होना एक फ़ितरी चीज़ है, लेकिन इस फ़िक्रमंदी में भी मायूसी के बजाय उम्मीद का दामन थामे रखें और अल्लाह की रहमत से मायूस ना हो। अल्लाह की रहमत से मायूस वही होते हैं जो अल्लाह पर ईमान नहीं रखते। अल्लाह की रहमत पर ईमान आपको मायूसी के दलदल से निकालने में इंतहाई मददगार व मुआविन होगा। इसके लिए ज़रूरी है कि आप हर हालत में अपने को पुरसुकून रखें। आपको पुरसुकून रखने में आपके ख़ानदान और क़ुर्ब व जवार के लोगों की भी बड़ी अहमियत होती है। इनके ताउन से मुसीबत की घड़ी को सहने और उसके मुज़िर असरात से निकलने का काम आप बड़ी आसानी से कर सकते हैं। जो कुछ हो गया उसको याद करके हलकान और जो कुछ होने वाला है उसके बारे में सोचकर परेशान न हो, इसलिए कि जो कुछ आप सोच रहे हैं कि ऐसा हो जाएगा, उसकी हैसियत बसा औक़ात वहम से ज़्यादा नहीं होती। लेकिन हमारे दिल में जो खौफ बैठ गया है वो हमें किसी काम का नहीं रखता। नाज़रीन, मैं यहाँ मुकम्मल कॉन्फिडेंस, खुद एतमादी की बात नहीं करता। कभी कभी ओवर कॉन्फिडेंस से भी नुकसान पहुँच जाता है। इसलिए मनफी एहसासात व जज्बात और गैर ज़रूरी खुद एतमादी के दरमियान एक तवाज़ुन पैदा करें, ताकि ये तवाज़ुन आपकी सोच और ख़यालात को भी मुतदिल करके मायूसी के मनफी असरात से बचा सके। वाक़यात, हवादिसात और मामलात की तह तक पहुँचने की कोशिश कीजिए, क्योंकि सच के हमेशा दबे रहने की रिवायत कदीम है। ऐसे मौके से अपने जोश को बनाए रखना एक बड़ा काम है। ये जोश बनाए रखने के लिए ज़रूरी है कि किसी काम के करते वक्त डर और खौफ को करीब मत आने दें। तन्हाई के बजाय थोड़ा वक्त ख़ानदान और दोस्तों के साथ गुजारें। ख़ुद को ज़रूरत से ज़्यादा काम में मशगूल ना रखें। छुट्टियों के अय्याम व औक़ात को सैर व तफरीह में लगाएं।
کچھ وقت بیوی بچوں کو دیں، اس لیے کہ اگر آپ نے مایوسی کا سایہ ان پر ڈالا اور ان کے ساتھ وقت نہیں گزارا تو وہ آپ کے بغیر جینا سیکھ جائیں گے۔ اس وقت آپ اپنے آپ کو تنہا محسوس کریں گے۔ ناظرین، مایوسی کے اسباب و وجوہات جاننے کی کوشش کی جائے۔ اگر یہ حالات آپ کی کسی غلطی کے نتیجے میں وقوع پذیر ہوئے تو اس سے سیکھ لیں، مانیں کہ آپ سے چوک ہوئی، آپ بھی انسان ہیں، اس لیے غلطی ہوئی۔ خیال صرف یہ رکھنا ہے کہ بعد میں اس کا اعادہ نہ ہو، یعنی پھر سے غلطی نہ ہو، اس کی کوشش کریں۔ ایسے موقع سے یہ بات بہت اہم ہے کہ اس غلطی سے آپ کس قدر سیکھتے ہیں۔ کسی کام میں عجلت یعنی جلدی نہ کریں، ہر کام کا آغاز دھیمی رفتار سے کریں تاکہ پہلے مرحلے میں ہی ناکامی سے آپ مایوسی کا شکار نہ ہوں۔ اسلام میں تھوڑا کام اور مسلسل کام کی اہمیت بتائی گئی ہے۔ آپ کام کریں گے تو کبھی ناکامی کا بھی سامنا کرنا پڑ سکتا ہے۔ ایسے میں آپ نروس نہ ہوں، گھبرائیں نہیں۔ یقیناً ناکامی کے اثرات آپ کے دل و دماغ پر پڑیں گے، لیکن ناکامی کے خوف سے کام کا آغاز نہ کرنا انتہائی درجے کی بزدلی ہے۔ کام آپ اپنی پسند کا منتخب کریں، اس میں دل لگائیں، اس کی وجہ سے آپ خوشی محسوس کریں گے۔ خوشیاں کوئی بڑا کام نہیں کرتی، لیکن وہ اداسی کو قریب نہیں کرنے دیتی۔ یہ خوشی ہلکی معلوم ہوتی ہے، لیکن جب چلی جاتی ہے اور پریشانیاں آتی ہیں تب احساس ہوتا ہے کہ ہم نے کیا کھو دیا ہے اور وہ کتنی قیمتی شے تھی۔ خوشیاں حاصل کرنے کا ایک طریقہ محبت بھی ہے۔ نفرت کی سوداگری کے اس دور میں خوشیوں کی کاشت آپ کو مایوس ہونے سے بچا بھی لے گی، اور اگر آپ مایوس ہیں تو اس کو دور کرنے میں معاون ہوگی۔ کسی کا برا نہ چاہیں، اور جو آپ کا برا چاہتے ہیں ان کو بھی اپنے عمل سے بتائیں کہ وہ ان کے بھی خیر خواہ ہیں۔ ناظرین، مایوسی کے باوجود موقع کو ہاتھ سے نہ جانے دیجیے۔ اپنی ہمت اور صلاحیت کو جمع کیجیے اور ذہن میں بٹھائیے کہ اگر میں اس میں کامیاب نہ بھی ہوا تو میرے پاس کھونے کے لیے کچھ نہیں ہے۔ اس طرح آپ ایک تجربہ کرنے کی پوزیشن میں ہوں گے۔ ہو سکتا ہے یہ تجربہ ہی آپ کو مایوسی کے دلدل سے نکال دے۔ آپ کو یہ بھی سوچنا چاہیے کہ سب کچھ ہماری خواہش، مرضی اور ضرورت کے مطابق ہو، یہ ضروری نہیں، لیکن ہم اپنی ناکام خواہشوں کا متبادل تلاش کر سکتے ہیں۔ یہ ہمارے بس میں ہے۔ آپ خواہشوں کی تبدیلی کے ساتھ کام کے طریقہ کار کو بدل کر بھی مایوسی پر ایک ضرب لگا سکتے ہیں۔ مایوسی دور کرنے کے بہت سارے طریقے ہیں۔ اچھے لوگوں کی صحبت میں رہیں، ان کی باتوں کو سنیں اور اللہ کا ذکر کرتے رہیں، توبہ استغفار کرتے رہیں، عبادات اور دعاؤں کو کبھی نظر انداز نہ کریں۔ پھر دیکھیں حالات کیسے بدلتے ہیں۔ اپنی زندگی کو بے رس اور بے کیف نہ ہونے دیں۔ مصیبت اور پریشانی کے لمحات میں یاد رکھیں کہ یہ دن بھی گزر جائیں گے۔ آپ اپنے حالات کا دوسروں کو ذمہ دار نہ ٹھہرائیں، اس سے آپ خود احتسابی سے محروم ہو جاتے ہیں۔ اس لیے اپنی پریشانیوں کا ذمہ دار خود کو سمجھیں۔ اس سوچ کے نتیجے میں آپ کا ذہن اپنی الجھنوں کو خود ہی دور کرنے کے لیے تیار ہوگا۔ یہ اپنے میں بڑی بات ہے۔ حالات چاہے جتنے پریشان کن ہوں، ان کا سامنا کرنا آپ ہی کو ہے، اور آپ اپنی صلاحیت، توانائی اور قوت طاقت سے موجودہ حالات سے نکل کر مستقبل کو مفید کارآمد بنا سکتے ہیں۔ آپ کو یقین کرنا چاہیے کہ ہر تاریک رات کے بعد روشن صبح ہوتی ہے، اور مستقبل میں یہ روشن صبح آپ کی زندگی کا حصہ بننے والی ہے۔ ناظرین، انسان چاہے چھوٹا ہو یا بڑا، کمزور ہو یا طاقتور، امیر ہو یا غریب، ہر انسان کسی نہ کسی آزمائش یا حالات سے گزرتا ہے۔ حالات اور پریشانیاں یقینی ہیں، بس شکلیں بدلتی رہتی ہیں۔ اس لیے مایوس نہ ہو، یہ دنیا ہے، دارالاسباب ہے۔ ہم ایک مقصد زندگی بنائیں اور ذہنی طور پر ہر طرح سے تیار رہیں۔ پھر دیکھیں بڑی سے بڑی مصیبت میں بھی آپ میں وہ صلاحیت ہوگی کہ آپ ایمان و یقین کی بات کریں گے اور پھر سے آگے بڑھنے لگیں گے۔ ناظرین، آج کا پرائم ٹائم روایت سے ہٹ کر تھوڑا موٹیویشنل تھا، حالات کی مناسبت سے۔ آپ کو کیسا لگا اپنی قیمتی رائے کمنٹ باکس میں ضرور دیں۔ وقت کافی ہو گیا ہے۔ انشاءاللہ کل کسی اہم موضوع کے ساتھ پھر آپ سے ملاقات ہوگی۔ اپنا اور اپنوں کا خیال رکھیے، خوب دعاؤں اور عبادتوں کا اہتمام کریں، ہمارے لیے بھی دعا کریں۔ جزاک اللہ خیر۔ چلیے اب اجازت چاہتا ہوں۔ خدا حافظ۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔